अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी पर प्राइम टाइम न्यूज़ बुलेटिन। मैं हूं नाजिमा। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। रियासत भर में शदीद बारिश का सिलसिला जारी, अलर्ट रहने वजीर आला की ओहदेदारान को हिदायत। रेवंत रेड्डी ने आज मौसमी सूरत-ए-हाल का लिया तफसीली जायजा। हैदराबाद और मज़ाफाती इलाकों में मौसलाधार बारिश, कई इलाके ज़ेर-ए-आब, मकानात में भी पानी दाखिल, अवाम तशवीश से दो चार। बीसी तबक़ात को मुकामी दराजात में 42% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने की तैयारियां। 18 अगस्त के बाद असम्बली के मानसून सेशन में क़रारदाद मंजूर करवाने का हुकूमत ले रही है जायजा। यौम आज़ादी से आंध्र प्रदेश में ख़वातीन के लिए मुफ्त बस खिदमात का आगाज़। स्त्री शक्ति स्कीम के तहत ख़वातीन और लड़कियों को मुकम्मल मुफ्त सफ़र की मिली सहूलत। शहर के चंदानगर के खजाना ज्वेलरी डकैती केस, मुल्ज़िमीन गिरफ्तार, पुलिस की बड़ी कामयाबी। मईशत को फरोग देने के लिए जीएसटी को आसान बनाने पर बातचीत होनी चाहिए, कांग्रेस ने किया मुतालबा। मुर्मू और मोदी ने वाजपेयी को पेश किया खिराज अकीदत। खड़गे और राहुल ने भी बरसी के मौके पर वाजपेयी को किया याद। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में बादल फट पड़ने से मची बड़ी तबाही, 60 हलाक, 70 लापता। चीफ मिनिस्टर ने किया दौरा, हर मुमकिन मदद का तयक्कुन, बचाव कार्रवाइयां जारी। और दिल्ली में तूफानी बारिश से दरगाह की रिहायशी इमारत मुनहदिम, 11 जख्मी। मुंबई में भी तूफानी बारिश से आम जिंदगी मफलूज। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने रियासत भर में जारी शदीद बारिश के पेश नज़र तमाम महकमों के ओहदेदार अमले को हर वक्त अलर्ट रहने की हिदायत जारी की है। आज वजीर आला ने तमाम मौसमी सूरत-ए-हाल का तफसीली जायजा लिया। वजीर आला की हिदायत पर खतरे वाले अजला में NDRF और SDRF टीमों को पेशगी तौर पर तैनात कर दिया गया है। नदियों में तुग़यानी के खतरे के पेश नज़र इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत दी गई है। वजीर आला ने ज़ेर-ए-आब आने वाले इलाकों और लो लेवल पुलों पर ट्रैफिक बंद करने का भी मशवरा दिया। उन्होंने बारिश से मुतासर इलाकों में सफाई के खुसूसी इंतजामात की हिदायत दी। तकरीबन 2 हफ्तों से शहदाबाद और उसके आसपास के मज़ाफाती इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। ऐसे में कल शब बारिश हुई। ग्रेटर हैदराबाद रीजन के कई हिस्सों में 20 मिलीमीटर से 52 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। जुमा को यौम आज़ादी के मौके पर तातील थी और इस वजह से शहर की सड़कें भी मामूल से कम गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त देखी गई। ताहम कई मकामात पर पानी जमा हो गया था। शहर की अहम सड़कें एक बार फिर ज़ेर-ए-आब आ गईं, लेकिन चूंकि ज्यादातर लोग बाहर नहीं निकले, इसीलिए बारिश के असरात से बचे रहे। जश्न यौम आज़ादी के सिलसिले में तेलंगाना के गवर्नर जयदेव वर्मा ने राजभवन में इशाइये का एहतमाम किया था। एट होम की इस तकरीब में डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लुभट्टी विक्रमार्का के अलावा MLA, MLC, चेयरमैन व दीगर सरकर्द अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर जनाब MLC आमिर साहब भी मौजूद थे। मुकामी इदारों के इंतखाबात में 42% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने का मामला दोबारा असम्बली पहुँचेगा। असम्बली में क़रारदाद मंजूर करते हुए बीसी तबक़ात को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने का मनसूबा तैयार किया जा रहा है। वाज़ेह है कि तालीम, मुलाजिमत और मुकामी इदारों के इंतखाबात में बीसी तबक़ात को 42% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करते हुए असम्बली मंजूरा 2 बिल्स पंचायत राज इंतखाबात में रिजर्वेशन पर मौजूदा हद से दस्तबरदारी अख्तियार करते हुए लाया गया है। ऑर्डिनेंस मरकज़ के ज़ेर इल्तिवा है। ताहम मुकामी इदारों के इंतखाबात के ताल्लुक से हाई कोर्ट ने जो डेडलाइन दी थी वो अब करीब आती जा रही है। इसीलिए असम्बली का इजलास तलब करते हुए इस मसले पर फैसला करने पर हुकूमत संजीदगी से गौर कर रही है। सदर तेलंगाना जागृति MLC कविता अपने छोटे फर्जंद आर्या को कॉलेज में दाखिला दिलाने के सिलसिले में अमेरिका रवाना हुई है। कविता अपने बड़े बेटे आदित्य और छोटे बेटे आर्या के हमरा अमेरिका रवाना हुई। शमशाबाद एयरपोर्ट पर कविता को उनके शौहर अनिल कुमार और दीगर अफराद ने विदा किया। कविता बताया जाता है कि अमेरिका में तकरीबन 15 दिन क़याम करेंगी और फिर वो 21 सितंबर को हैदराबाद वापस आ जाएंगी। इनारा हाई स्कूल सन सिटी में 79वां
یوم آزادی بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر رنگارنگ ثقافتی پروگرامز پیش کیے گئے۔ طلباء نے تمام آزادی پسندوں انقلابیوں کو دل سے خراج عقیدت پیش کیا۔ تیلگو، اردو زبانوں میں حب الوطنی کے ترانے بھی پیش کیے گئے اور ادب پر ڈرامے بھی پیش کیے گئے۔ طلباء کو ہماری ریاست زبان تیلگو میں پیش کیا گیا۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے اس موقع پر کرنل صاحبزادہ میر کالج ریٹائرڈ جنگی ہیرو نے پرچم کشائی کے ذریعے تقریب کا آغاز کیا، جبکہ کرنل صاحبزادہ میر کالج نے اس موقع پر طالب علموں سے خطاب کیا اور کہا کہ ڈسپلن کے ساتھ اپنے رویے، وقت اور کاموں میں نظم و ضبط کو برقرار رکھا جائے۔ یہ وہ عادات ہیں جو انسان کو اصولوں اور قوانین کے مطابق چلنے، اپنی ذمہ داری پورے کرنے اور دوسروں کا احترام کرنے کی تربیت دیتی ہے۔ انہوں نے طلباء کو مثبت طریقے سے متحرک رہنے کی ترغیب دی تاکہ وہ معاشرتی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ مہمان خصوصی محترمہ نور الہدا اسسٹنٹ پروفیسر غلام احمد کالج آف ایجوکیشن نے طلباء میں بیچز تقسیم کیے اور ان کی محنتوں کو بھی سراہا۔ معزز اور مہمانان میں جناب ایم حمید ماہر تعلیم و معروف ٹی وی شخصیت سیاست ٹی وی اور جناب محمد منیر سیاست ٹی وی بھی شامل تھے۔ عبدالجمیل اسٹیٹ کوآرڈینیٹر ٹی ایس میسا کی اطلاع کے مطابق تلنگانہ اسٹیٹ کمیونٹی امپلائی سروس ایسوسی ایشن ضلع کریم نگر کے زیر اہتمام ایک جلسہ عام بعنوان ہندوستان کی آزادی مسلمانوں کا کردار 15 اگست کو بعد نماز عشاء بمقام ایس ایف ایس گارڈن کریم نگر میں منعقد ہوا۔ اس پروگرام کی صدارت جناب محمد ایوب خان جاوید نے انجام دی۔ کا حصہ ہے، لیکن اب انگریزوں کی نقل کرتے ہوئے کچھ لوگ انگریزوں کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے دوبارہ پھر وہی تاریخ دہرانا چاہتے ہیں۔ انگریزوں کی تاریخ، یہ وہ لوگ ہیں جو تاریخ سے سبق نہیں لیتے، ان کو نہیں پتا ظالموں کا انجام کیا ہوا ہے، یہ نہیں جانتے ظالم کبھی پھولا پنپا نہیں ہے، ظالم ہمیشہ ناکام ہوا ہے اور ظالموں کا انجام عبرتناک ہوا ہے۔ فرعون کی تاریخ سے، نمرود کی تاریخ سے، ابو جہل ابو لہب کی تاریخ سے، ہٹلر کی تاریخ سے سبق نہیں لیتے، یہ ہٹلر کی تاریخ کو دہرانا چاہتے ہیں، انگریزوں کی تاریخ کو دہرانا چاہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہمارا کام ہے کہ وہ نفرت پھیلانے کی کوشش کریں اور ہم محبت پھیلانے کا کام کریں، ہم غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ اچھے تعلقات پیدا کریں، ہم ان کے ساتھ ملیں، ان کے ساتھ دوستی کریں۔ مرکزی حکومت کی جانب سے ڈیزل بسوں کی جگہ 2000 الیکٹرک بسیں پی ایم ای ڈرائیو کے تحت منظور کی گئی ہیں۔ ان بسوں کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی پر آر ٹی سی توجہ دے رہی ہے۔ 292 کروڑ روپے کے مصارف سے 10 بس ڈپو تعمیر کرنے کی حکمت عملی بھی تیار کی جا رہی ہے اور 10 مقامات پر 100 ایکڑ اراضی مختص کرنے کی حکومت کو تجاویز روانہ کی گئی ہیں۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے شہر میں آلودگی پر قابو پانے تمام الیکٹرک بسیں چلانے کی ہدایت دی ہے اور اسی کے پیش نظر آر ٹی سی اب نئے بس ڈپوز کے قیام پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ سونے چاندی اور ہیرے کے زیورات کے لیے مشہور شو روم ملابار اپنی بہترین پیشکش کے لیے ساری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ یہاں خواتین کے لیے ہر قسم کے زیورات موجود رہتے ہیں۔ ایسے میں ملابار چارمینار برانچ نے آج سے 24 اگست تک خواتین اور خاص طور پر دلہنوں کے لیے اپنی ایک نئی پیشکش کی ہے، جس سے کہ دلہنوں کے زیورات کی خریداری میں والدین اور سرپرستوں کو آسانی ہوگی۔ انتظامیہ نے اپیل کی ہے کہ ایک بار چارمینار شالی بنڈا برانچ ملابار پر ضرور آئیں تاکہ آپ کو مختلف ڈیزائن، بہترین ہیروں کے زیورات، انکٹ جیولری تمام یہاں دستیاب ہے۔ Malabar Gold and Diamonds are starting their bridal jewelry collection, which is at Charminar branch. Please do visit. They have the bridal collections, which is starting from 25% off. It's starting from 16 to 24th August. Please do visit. They have a very huge collections of golds and diamonds. The diamond section is very nice, beautiful collections. It's very authentic. Hi, hello everyone. Good evening, dear customers. Today we are launching bridal collection. Is a huge collection is available in only Charminar branch. We also launch in Vienna collection. We are new design this time. So please utilize this opportunity, and we are offering for 25% up to discount we are going on, and best discount is studded jewelry, especially gemstone is running right now. So we are giving special discount on wedding customers, and we are giving best features. So please visit our showroom, Charminar, Hyderabad. Thank you.
और उधर शहर के चंदानगर में खजाना ज्वेलरी की दुकान में हुई डकैती का केस पुलिस ने मुकम्मल तौर पर हल कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमीन को गिरफ्तार करते हुए इनसे बंदूकें और गोलियां भी बरामद कर ली गई हैं। माधापुर डीसीपी विनीत ने मीडिया को बताया कि मुलजिमीन ने 20 दिन तक तकरीबन दुकान का तफसीली जायजा लिया था और फिर जुमला 7 अफराद मिलकर डकैती की वारदात अंजाम दी थी। मुलजिमीन इस वारदात के लिए मोटरसाइकिल पर पहुंचे और जाली नंबर प्लेट्स का भी इस्तेमाल किया था। दुकान से 10 किलो चांदी के जेवरात और दीगर अशिया लूट कर फरार हो गए। इन्होंने बताया कि पहले ये गिरोह कोलकाता, बिहार और कर्नाटक में भी डकैती की वारदातें अंजाम दे चुका था। अब गिरोह के अरकान 2 साल से हैदराबाद में छोटे मोटे काम कर रहे थे और रिहाइश पजीर थे। ये हैदराबाद में उनकी पहली डकैती की वारदात थी। उन्होंने आजरीन से दरख्वास्त की है कि वो मजदूरों को भर्ती करते वक्त उनके क्रैक रिकॉर्ड की जांच जरूर करें। इनके सपोर्ट लेके अकोमोडेशन की सपोर्ट, रहने के लिए जगह, व्हीकल सब इन्होंने दिलाया और उसमें आशीष भी उसमें उस दिन वो ऑफेंस में शामिल हुआ है। और ये 10 केजी का जो माल लेके जा रहे थे उस टाइम पे थोड़ा बहुत वो दीपक को दिया हुआ है। वो दीपक लाके अपने जो एरिया है उसके रूम पे रख दिए और आशीष को पकड़ने के बाद दीपक का नाम भी आया था, उसको भी पकड़ लिया और उसके रूम से अभी ऑलमोस्ट 1 केजी तक चांदी का जो आइटम्स उसको भी सीज किए हुए हैं। कितने लोग इसमें शामिल थे? 7 लोग पकड़े गए हैं और बाकी लोगों के बारे में किस तरीके से कहाँ हो सकता है कि आपकी तलाशी है? 7 लोगों को पकड़े हैं। इस 7 लोगों को आइडेंटिफाई करे हैं, उसमें 2 लोगों को पकड़े हैं। सो और 5 लोग अब्सकॉन्डिंग हैं, उनको भी पकड़ेंगे। किस तरह का उनका कोई क्राइम रिकॉर्ड रहा है इससे पहले? और उसमें एक बंदे के ऊपर 10 केसेस है, 2 मर्डर की केस, 2 अटेम्प्ट टू मर्डर केसेस और 3 डकैती केसेस और 4 रॉबरी केसेस भी है उसके ऊपर। और दूसरे लोगों के ऊपर 3-4 ऐसे केसेस बिहार में हैं। कोई इस पूरे जांच के दौरान कोई एक ऐसी घटना या कोई मामला या कोई व्यक्ति हो जिसने आपको इस केस में जो है आगे बढ़ने में मदद की हो? तो हमारे टीम ने व्यक्ति मतलब एसपी बीदर जो है बहुत उनको हेल्प किए, उनके मदद से ही हम ज़्यादा कामयाबी पा पाए। और पुणे पुलिस भी हमको बहुत हेल्प किए, रेलवे पुलिस भी हेल्प किए और ओवरऑल हार्डवर्क हमारे टीम जो है CCS, SOT और लॉ एंड ऑर्डर। हुकूमत आंध्र प्रदेश ने रियासत भर में खवातीन के लिए सफरी आज़ादी और माली सहूलत फराहम करने का बड़ा कदम उठाया है। वजीर आला आंध्र प्रदेश चंद्रबाबू नायडू ने कहा 15 अगस्त से स्त्री शक्ति स्कीम के तहत आंध्र प्रदेश RTC की बसों में खवातीन लड़कियों को मुकम्मल मुफ्त सफ़र की सहूलत शुरू कर दी गई है। इस स्कीम के तहत इब्तदाई मरहले में कॉरपोरेशन की 6700 बसें शामिल की जा रही हैं, जो कि मजमूई बीड़े का तकरीबन 74% हिस्सा बनती हैं। इन बसों में अंदरून शहर, अंदरून ज़िले और बैन ज़िले रूट शामिल रहेंगे ताकि खवातीन को ज़्यादा से ज़्यादा सफ़र की सहूलत फराहम हो सके। और नजर चंद अहम कौमी खबरों पर। कांग्रेस ने कहा कि मुल्क में निजी सरमायाकारी और निजी खपत कमज़ोर रहने से मईशत की रफ्तार तेज़ नहीं हो रही है। इसीलिए अशिया और खिदमत टैक्स यानी कि GST में इस्लाहात की जानी चाहिए और इसे आसान और इंतहाई छोटी छोटी और दरमियानी दर्जे की सनत के मवाक़िफ़ बनाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि वसी बहस की ज़रूरत है। कांग्रेस कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के इंचार्ज जयराम रमेश ने अपने बयान में कहा मईशत को तेज़ करने के लिए GST इस्लाहात उनके मंशूर का हिस्सा रहा और आखिरकार वज़ीर आज़म मोदी को लाल किले की फसील से मुल्क से खिताब करते हुए इसकी याद भी आ गई। ये मुल्क की मईशत के लिए अच्छा कदम है, इसीलिए सिमत में कदम उठाने चाहिए। कांग्रेस ने कहा जब भी पार्टी के साबिक सदर लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने यात्रा शुरू करने की मुल्क में जमहूरियत करवट ली और इस बार बिहार में वोटर अधिकार यात्रा शुरू हो रही है, इसीलिए वहां भी तब्दीली आएगी। कांग्रेस के शोबे अबलागियात के सरबराह पवन खेड़ा ने पार्टी के सदर दफ्तर में मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा राहुल गांधी की वोटर अधिकार यात्रा कल 17 अगस्त से बिहार के सहसराम से शुरू होगी, जो 16 दिनों में 1300 किलोमीटर का फासला तय करेगी। उन्होंने कहा ये बिहार में तब्दीली का बायस बनेगी और लोगों से अपील की कि वो बड़ी तादाद में इस यात्रा में शामिल हो जाएं। पड़ी हुई है वोट ठीक सुचारू ढंग से चुनाव की प्रक्रिया हो जाए, ये जिम्मेदारी किसी राजनीतिक दल की नहीं होती।
یہ چناव آیوگ کی ہوتی ہے. یہ کہہ دینا، میں سمجھ گیا، یہ کہہ دینا کہ صاحب آپ کی ذمہ داری، ہم اپنی ذمہ داری نبھا رہے ہیں، اس کے باوجود اگر اچانک ہیر پھیر ہو جائے ووٹر لسٹ میں. آپ نے دیکھا راہل گاندھی جی کی 7 اگست کی پریس وارتا، کس طرح سے ایک ایک پتے پر 80 نام، یہ سب جس طرح سے کیا جا رہا ہے، وہ کوئی راجنیتک دل اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتا. ہمیں تو آپ پرنٹڈ فارمیٹ میں دیتے ہو لسٹ، ہم مشین ریڈیبل لسٹ مانگ مانگ کے تھک گئے، ہمیں نہیں ملی. جب آپ ہمیں لسٹ ہی نہیں دو گے تو آپ کیا امید کرتے ہو کہ ہم کیسے آپ کی چوری پکڑ لیں؟ پھر بھی ہم نے پکڑی. ابھی ہم نے صرف ایک ودھان سبھا چھیتر کی چوری پکڑی، اس میں بھی ہمیں 4 سے 6 مہینے لگے. انوراگ ٹھاکر آئے تھے اس دن، 6 لوک سبھاؤں کا آنکڑا وہ کیسے لے آئے؟ پھر آپ کہتے ہیں صاحب کانگریس اپنی ذمہ داری. ارے کانگریس ذمہ داری تب نبھائے جب آپ ان کو وہی ہتھیار دو جو آپ نے انوراگ ٹھاکر کو دیے ہیں. ہمیں دیجئے نا وارانسی کا، ہم تو پھر بول رہے ہیں وارانسی کے پوری ووٹر لسٹ ہمیں دیجئے، الیکٹرانک ووٹر لسٹ دیجئے جو آپ نے انوراگ ٹھاکر کو دی تھی. ہم بتا دیں گے آپ نے کہاں کہاں چوری کی ہے، اور چوری ہونے بھی نہیں. صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، وزیر اعظم مودی، متعدد مرکزی وزراء اور کئی معززین نے آج سابق وزیر اعظم آنجہانی بھارت رتن یافتہ اٹل بہاری واجپئی کو ان کی برسی کے موقع پر ان کی سمادھی سدیو اٹل جا کر خراج پیش کیا. مرمو، مودی اور کئی مرکزی وزراء صبح سویرے سدیو اٹل پہنچے اور آنجہانی ڈر کو خراج عقیدت پیش کیا. لوک سبھا اسپیکر اوم برلا، وزیر دفاع راجناتھ سنگھ، مرکزی وزراء جگت پرکاش نڈا، کرن رجیجو، گجیندر سنگھ شیخاوت، JDU کے رکن پارلیمنٹ سنجے جھا، دہلی کے وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا اور کئی معززین نے سابق وزیر اعظم آنجہانی واجپئی کو خراج عقیدت پیش کیا. دہلی NCR میں بارش کے باعث ہمایوں کے مقبرے کے پاس ایک درگاہ کی عمارت کا کچھ حصہ منہدم ہو گیا. اس حادثے میں 11 افراد زخمی ہونے کی بھی خبر ہے. پولیس نے تمام زخمیوں کو اسپتال منتقل کروایا. محکمہ موسمیات کے مطابق دہلی میں 16 اگست سے 20 اگست تک رک رک کر بارش ہو سکتی ہے. ویسے 15 اگست کو بھی دہلی کے الگ علاقوں میں بارش ہوتی رہی اور اس میں آدمی دبے ہونے کی سوچنا ہے. ترنت جو ہے ہماری 4 دمکل کی گاڑیاں جس میں قریب 25 دمکل کرمی تھے، انہوں نے ترنت یہاں پہنچ کے ریسکیو آپریشن کرا اور 10 لوگوں کو اس میں ریسکیو کرا گیا، جس میں 9 لوگ ٹراما سینٹر اور ایک RML ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرا گیا ہے. سر موت کا ضرور بتا دیجیے، کلیئرٹی ہو جائے گی ہمیں کہ کتنی ڈیتھ. جو پراتمک سوچنا بھی ملے ہیں اس میں ہماری جانکاری کے انوسار جو ہے ٹراما سینٹر میں جو 9 تھے ان میں سے 3 مہیلا اور 2 پروش، ان کو مرت گھوشت کرا ہے میڈیکل آفیسر نے، اور 4 ویکتی وہاں پہ سرکشت ہیں. اور ادھر ممبئی میں بھی شدید بارش سے آج صبح سے ہی عام لوگوں کو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پانی جمع ہو جانے کی وجہ سے سڑکوں پر جام لگ گیا ہے. دادر، سائنس سمیت کئی ریلوے ٹریک پر پانی بھر گیا ہے. اس کی وجہ سے ٹرینوں کی آمد و رفت متاثر ہو کر رہ گئی ہے. تلک نگر اور کرلا اسٹیشنز کے درمیان ہاربر لائن پر لوکل ٹرینیں تاخیر سے چل رہی ہیں. اس کے علاوہ کئی جگہ لوکل ٹرینیں متاثر ہو گئی ہیں. ممبئی کے زیادہ تر علاقوں میں رات 11 بجے سے صبح 5 بجے تک شدید بارش ہوئی. اس سے شہری علاقے، مغربی مضافاتی علاقوں سے لے کر مشرقی مضافاتی علاقے زیر آب آ گئے ہیں. ممبئی کے لیے ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. لوگوں کو محفوظ مقامات پر جانے کی صلاح دی گئی ہے. جموں کشمیر کے ضلع کشتواڑ میں جمعرات کو بادل پھٹ پڑے تھے، جس سے کہ متاثرہ چسوتی گاؤں میں آج مسلسل ہفتے کو تیسرے روز بھی بچاؤ امدادی کارروائیاں جاری ہیں. وسیع پیمانے پر امدادی کارروائیاں جاری ہیں. واضح ہے کہ کشتواڑ کے اس دور افتادہ اور مچیل مندر کی طرف جانے والے آخری گاؤں چسوتی میں جمعرات کو بادل پھٹ پڑے تھے اور اس کے نتیجے میں آنے والے تباہ کن سیلاب نے ہولناک تباہی مچا دی، جس میں اب تک کم از کم 60 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. 120 سے زائد افراد زخمی اور 70 لاپتہ بتائے جا رہے ہیں. مزید افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے. جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے بھی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے آج وہاں پہنچے. اس دوران انہوں نے فوج سے بریفنگ لی اور حالیہ سیلاب سے ہونے والے نقصان کی حد کو سمجھنے کے لیے ورچوئل ریئلٹی ہیڈ سیٹ کا بھی استعمال کیا. آخر میں لائنز پر ایک اور نظر. ریاست بھر میں شدید بارش کا سلسلہ جاری، الرٹ رہنے وزیر اعلیٰ کی عہدیداران کو ہدایت. ریونت ریڈی نے آج موسمی صورتحال کا لیا تفصیلی جائزہ. حیدرآباد اور مضافاتی علاقوں میں موسلادھار بارش، کئی علاقے زیر آب، مکانات میں بھی پانی داخل، عوام تشویش سے دوچار.
BC तबकात को मुकामी दराजात में 42% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने की तैयारियां। 18 अगस्त के बाद असम्बली के मानसून सेशन में क़रारदाद मंजूर करवाने का हुकूमत ले रही है जायजा। यौम आज़ादी से आंध्र प्रदेश में ख़वातीन के लिए मुफ्त बदखिदमात का आगाज़। स्त्री शक्ति स्कीम के तहत ख़वातीन और लड़कियों को मुकम्मल मुफ्त सफ़र की मिली सहूलत। शहर के चंदानगर के खजाना ज्वेलरी डकैती केस, मुल्ज़िमीन गिरफ्तार, पुलिस की बड़ी कामयाबी। मईशत को फरोग देने के लिए GST को आसान बनाने पर बातचीत होनी चाहिए, कांग्रेस ने किया मुतालबा। मुर्मू और मोदी ने वाजपेयी को पेश किया खिराज अकीदत। खड़गे और राहुल ने भी बरसी के मौके पर वाजपेयी को किया याद। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में बादल फट पड़ने से मची बड़ी तबाही, 60 हलाक, 70 लापता। चीफ मिनिस्टर ने किया दौरा, हर मुमकिन मदद का तयक्कुन, बचाव कार्रवाइयां जारी। और दिल्ली में तूफानी बारिश से दरगाह की रिहायशी इमारत मुनहदिम, 11 जख्मी। मुंबई में भी तूफानी बारिश से आम जिंदगी मफलूज। इसी के साथ प्राइम टाइम न्यूज़ बुलेटिन का सिलसिला अब यहीं इख्तिताम को पहुंचता है। पूरी टीम के साथ दीजिए इजाज़त। देखते रहिए सियासत TV। अल्लाह हाफिज़।